सऊदी अरब में उम्रा करने गए हुए बाप बेटी को पुलिस ने क्यों गिरफ्तार कर लिया, किस इलाके से इनका ताल्लुक था, ऐसी क्या घिनौनी हरकत कर रहे थे जिसको करने में बहुत से पाकिस्तानियों के साथ साथ दुनिया भर के मुसलमानों में से बहुत ज़्यादा तादाद ये हरकत करती है, मगर बहुत ही ज़्यादा जो नाम आता है ना वो पाकिस्तानियों का आता है। और इस बार सऊदी गवर्नमेंट ने इतनी सख्ती की थी कि इन बाप बेटी को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया और उसके बाद इनको अब क्या सज़ा होगी ये आने वाला टाइम बताएगा। कौन है, क्या हो रहा था, पूरी की पूरी जानकारी आपको आज के इस व्लॉग के अंदर मिलेगी। रिक्वेस्ट आपसे बस यही करती हूँ कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लिया करें। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपके पास मैं बारहा बहुत सारी न्यूज़ लेकर आती हूँ, बहुत सी ऐसी इन्फॉर्मेशन चीज़ें आपको शेयर करती हूँ कि अगर आप लोगों को ज़िंदगी में कभी उम्रे पे जाना हो या खुदा के घर कभी हज का बुलावा आपका आ जाए और आप उस मुक़द्दस जगह पे चले जाएं जिसकी तमन्ना शायद दुनिया भर के तमाम मुसलमान करते हैं और बड़े दिलो जान से जो है ना वो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ रहे होते हैं कि भाई हमने ज़िंदगी में एक बार अल्लाह का घर ज़रूर देखना है। और ये अरमान इंसान का इतना शिद्दत इख्तियार कर जाता है कि जब वहाँ पहुँचते हैं और हमें वहाँ की जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं या कुछ ऐसी चीज़ें जिनका हमें इंफॉर्मेशन नहीं होती, उसके बाद हम उस मुसीबत में फंस जाते हैं। जैसे कि ये फादर और ये डॉटर, ये दोनों जो हैं यहाँ मुल्तान से, पाकिस्तान के इलाके मुल्तान से उम्रा करने के गर्ज से जो है वो सऊदी अरब पहुँचते हैं। रूटीन की फ़्लाइट लेते हैं जद्दा एयरपोर्ट से, ये लोग अपना ihram वगैरह पहन लेते हैं और उसके बाद सीधा मक्का पहुँच जाते हैं। अच्छा, इनके साथ और भी कारवान के लोग थे, ये अकेले नहीं थे, कारवान के और लोग भी थे। इनकी वालदा बहुत ज़्यादा अलील थी और ये बेटी चाहती थी, ये एक मैरिड लड़की है और ये चाहती थी कि अपने फादर को उम्रा करा दे और वहाँ पर जाने के बाद खुदा ताला से अपनी माँ की सेहतयाबी के लिए दुआ करे। तो ये अपने फादर को लेकर जब काबे में पहुँचते हैं, और आपको पता होगा कि काबे के अंदर जब हम उस जगह पे मिकात में पहुँचते हैं तो हम तवाफ़ करते हैं और तवाफ़ के बाद हमारी एक नीयत होती है कि जैसे हम इस उम्रे को कंप्लीट करें या हम उम्रा करने से पहले कोशिश करते हैं कि हम उस हजर अस्वद को बोसा दे रहे हैं और काबे के उस गिलाफ को पकड़ें और अपने लिए बहुत सारी और अपने ख़ानदान वालों के लिए दुआएं करें। तो आपको पता होगा कि वहाँ पर जाने के बाद बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट होते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं जो कि वहाँ के क़ानून के ख़िलाफ़ होती हैं। अब यहाँ पर ये जो लड़की है जिसकी शादी अभी कुछ ही अरसा हुई है, 1 साल हुआ है मेरे ख्याल में इसकी शादी को, और ये एक यहाँ पर एक बैंक के अंदर जॉब करती थी और ये एक थोड़ा थोड़ा करके पैसा जोड़ रही थी कि अपने उन माँ बाप को जो कि अब ज़ईफ़ हो गए थे, उन्होंने कभी जो है वो उम्रा नहीं किया था, तो इसकी कोशिश थी कि ये अपने ज़िंदगी में अपने पेरेंट्स को ज़रूर उम्रा कराएगी, मगर वालदा की अलालत के बावजूद कि वो अलील थी तो उनको छोड़ के अपने फादर को लेकर ये उम्रे के ऊपर पहुँची थी। और ये इन्होंने जब वहाँ पर जाकर अपना उम्रा अदा किया, आबे ज़मज़म से पानी पिया और उसके बाद ग़िलाफ़े काबा को पकड़ के बहुत सारी अपनी वालदा के लिए और की दुआएं की। अच्छा, ये इनका उम्रा आज का कंप्लीट होता है। उसके तकरीबन इनका जो पैकेज था वो 10 दिन का पैकेज था, 5 दिन मक्का में और 5 दिन मदीना में। जिस दिन इनका लास्ट डे होता है उस दिन ये खातून क्या करती है, ये लड़की वहाँ जाती है और ग़िलाफ़े काबा को वहाँ से काटने की कोशिश करती, छोटी सी कैंची जिससे हम अपने बालों को जब उम्रा ख़वातीन अदा कर देती हैं और हमें वहाँ पर सफ़ा मरवा की चोटी पे खड़े होकर अपने बालों को थोड़ा सा कट करना पड़ता है, तो आपको पता होगा कि हर कोई एक छोटी सी कैंची अपने हमरा ले जाता है। तो वहाँ पर एक छोटी सी कैंची से ये नीचे से ग़िलाफ़े काबा को एज़ द इनका कहना है कि वो धागा ले रही थी वहाँ से और अपनी वालदा के हाथ में बांधने की नीयत से वहाँ से कुछ तबर्रुक के तौर पर धागा ले रही थी। अच्छा, ये करते हुए वहाँ जो गार्ड खड़ा होता है वो देख लेता है और वो इसको पकड़ लेता है और बाकी पुलिस वालों को बुलाता है। वहाँ पर एक शोरगुल हो जाता है और उसके बाद इसको और इसके फादर को जो है वो पुलिस अरेस्ट करके ले जाती है और जो इनके कारवान वाले वो भी वहाँ पर जाते हैं और उनसे मिन्नत समाजत करते हैं कि इसको इल्म नहीं था। वो कहते हैं कि नहीं, ये बड़ी हरकत करती है, कोई पहली लड़की नहीं है जो ये कर रही थी, यहाँ पर दिन भर में लातादाद लोग हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं। और अब ये कानून में आ गया कि अगर कोई ग़िलाफ़े काबा को इस तरह से कैंची मार के या धागे उसके काटने की कोशिश करेगा, एज अ तबर्रुक के तौर पर ले जाने की कोशिश करेगा, तो ये हम इसके ऊपर सख्ती से कार्रवाई करेंगे। अच्छा, वो ये गिरफ्तार तो हो गई हैं
اور اس کے بعد یہ چیز آپ کے میں علم میں لانا چاہتی ہوں کہ دیکھیں یہ ایک بڑا ہی غلط اور قبیح فعل ہے، یہ گناہ ہے۔ آپ اس کو تبرک سمجھ کے لے آتے ہیں مگر یہ گناہ ہے۔ اگر آپ کو کسی بھی چیز کو کہتے ہیں نا، اگر آپ کو کسی کی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے اور اگر وہاں پہ سعودی گورنمنٹ نے اس کو غیر قانونی قرار دیا ہے کہ آپ وہاں پہ کھڑے ہو کر یہ نہیں کر سکتے، تو پھر آپ کے لیے وہ چیز جائز نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ دھاگا کاٹیں یا غلاف کعبہ کو خراب کریں۔ وہ آپ کو پتہ ہے وہ کتنا قیمتی کعبے کا ہوتا ہے۔ جب میں خود بھی عمرے پہ گئی تھی تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا لوگوں کو وہاں سے دھاگے پھاڑتے، ایون کہ اتنا موٹا اس کا کپڑا ہوتا ہے غلاف کعبہ، کوئی عام کپڑا نہیں ہوتا، بڑا ایکسپینسو اور بڑا زبردست اس کا مٹیریل ہوتا ہے اور اتنا موٹا ہوتا ہے کہ عام ہاتھوں سے وہ کٹتا نہیں ہے۔ مگر میں نے خود اپنی آنکھوں سے وہاں دیکھا تھا کہ لوگ اس کو پھاڑنے کی کوشش کر رہے تھے، اس کو کھروچ رہے تھے، اور اتنی جگہ جگہ سے وہ کٹا ہوا ہوتا ہے، جگہ جگہ سے پھٹا ہوا ہوتا ہے، بڑا دل دکھتا ہے۔ اور اس کے اندر یہ کام اگر پاکستانی، بنگلہ دیشی، انڈین مسلمان آ کے کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ بھی وہاں پر عام طور پر یہ بولا جاتا ہے کہ یہ ایشینس ہیں جو کہ یہاں پر آ کے غلاف کعبہ کو کاٹتے ہیں، پھاڑ رہے ہوتے ہیں، اس کی بے حرمتی کرتے ہیں، یہ ایک بے حرمتی کے زمرت میں آتا ہے۔ یہ کسی بھی طور پہ آپ تبرک نہیں کہہ سکتے۔ اگر اس کو تبرک کے طور پر حاصل کرنا ہے تو وہاں پر آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں، وہاں پر آپ جا کر بات کریں، ان کے جو ادارے بنے ہوئے ہوتے ہیں تو وہاں سے شاید آپ کو کوئی ٹکڑا وغیرہ مل جائے جس کی کچھ ریال میں قیمت ہوتی ہے۔ مگر اس طرح سے غلاف کعبہ کو کاٹنا، پھاڑنا یہ کسی بھی طور پر جائز نہیں ہے، اور یہ عمل کرتے ہوئے خاتون جو ہے وہ گرفتار ہو گئی ہیں۔ اب سنا یہ ہے کہ ان کی شاید ان کو چھوڑ دیا جائے گا، کیونکہ ظاہر ہے لا علمی میں کیا، اور انہوں نے کچھ اس وقت شروع کیا ہی تھا، کچھ کارنامہ اتنا زیادہ ڈیمیج انہوں نے کعبے کو نہیں کیا تھا، غلاف کعبہ کو نہیں ہوا تھا۔ باقی آپ لوگ جو لوگ بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اپنے پیاروں کو جو بھی عمرے پہ جانے والے ہیں یا اب جائیں گے، تو وہ یہ ویڈیو ضرور سیو کر لیجئے، کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ کو ایز سمجھ میں آ جائے گی کہ کیا چیز آپ کو کرنی ہے اور کیا چیز نہیں کرنی ہے۔ وہاں پہ کچھ ادویات ہیں، کچھ ممنوع چیزیں، اس کی بھی بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے۔ یہ کاروان والوں کو چاہیے، جو کہ کاروان والے جو فرسٹ ٹائم پہ کاروان لے جاتے ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ چیزیں بتا دیں۔ ہمارے کاروان والے نے ہمیں بتا دیا تھا کہ آپ نے ایسا کوئی کام نہیں کرنا ہے، یہ چیزیں نہیں کرنی ہیں، آپ کے سامان میں یہ ادویات نہیں ہونی چاہیے، ایسی کوئی ویڈیو تصویریں آپ کی گیلری میں نہیں ہونی چاہیے۔ بہت ساری چیزیں ہیں جس کے بارے میں انہوں نے بریفنگ دی تھی، اور کہا تھا کہ کوئی آپ کو اگر کوئی گفٹ کے طور پر یا کوئی ایسی چیز دے دے کہ آپ یہ لے لیجئے، یہ لے جائیے، ہمارے کسی عزیز کو دے دیجئے، یا پاکستان سے کوئی آپ کو کہے کہ ہمارے سعودی میں کسی عزیز کو دے دے، تو خدا رہا ایسا کام مت کریں۔ یہ وہ لوگ کرتے ہیں جو بیچارے معصوم پہلی بار جا رہے ہوتے، سیدھے سادے ہوتے ہیں، گاؤں دیہات کے ہوتے ہیں، یا انٹیریئر کی طرف سے آ رہے ہوتے ہیں، انٹیریئر سندھ ہو گیا، انٹیریئر پنجاب کے اندر سے آ رہے ہوتے ہیں نا، وہ بیچارے بڑے معصوم لوگ ہوتے ہیں، ہر چیز کو ثواب کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ پکڑے جاتے ہیں، ایسی چیزوں میں پھنس جاتے ہیں۔ تو خدا رہا اس چیز کو خیال رکھے، اویئرنیس دیں۔ یہ ایک اویئرنیس ویڈیو بھی ہے، اور ایک ایسی ویڈیو ہے کہ ایسی ہماری پاکستانی خاتون ایک پریشانی کے اندر مبتلا ہو گئی تھی، پر اب جو اطلاعات ہم نے اب تک آئی ہیں اس کے اندر یہ پتہ چلا ہے کہ انہیں چھوڑ دیا گیا تھا، تھوڑی سی ان کو سمجھا دیا گیا تھا، اور اس کے بعد کوئی مسئلہ نہیں بنا، اللہ کا شکر ہے۔ مگر یہ چیزیں خطرناک بھی ہو سکتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ سعودیہ میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر ہاتھ کاٹنا، سر کاٹنا، ایسی سزائیں وہاں پر رکھی ہوئی ہیں، کوڑے مارنا۔ تو اس لیے آپ جب بھی سعودی عرب پہ جا رہے ہو نا، تو کچھ چیزوں کا خدا کے لیے ذہن میں رکھے جائیں۔ اور آپ لوگ جو میری سب ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ جو عمرے میں جا چکے، آپ نے بھی اپنی آنکھوں سے غلاف کعبہ کو ضرور کٹا پھٹا دیکھا ہوگا، اور بڑا دل دکھتا ہے۔ جس نے دیکھا ہوگا نا، وہ ضرور نیچے مجھے کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا، لوگوں کو دھاگے اور کپڑا کاٹتے ہوئے دیکھا۔ کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے یہ ٹھیک ہے؟ کیا تبرک کے طور پر اپنے بیماروں کو شفا کے لیے کیا غلاف کعبہ کو کاٹ کے لے جانا چاہیے، یا آب زمزم کا پانی لے جا کے اس مریضہ کو پلانا چاہیے، ان کے اوپر اس کا چھڑکاؤ کرنا چاہیے؟ یہ دونوں باتیں میں آپ کے ساتھ چھوڑے جا رہی ہوں، تو مجھے نیچے اپنے کامنٹ باکس کے اندر ضرور بتائیے گا کہ آپ اس ویڈیو کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ مجھے دے اجازت، اپنے رکھے گا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ حافظ و ناصر۔